खुतबा नंबर 90। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम ने मिंबर कूफा पर यह तकरीर यूं फरमाई कि एक शख्स खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज की, या अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, अपने खुदा का इस तरह तारुफ कराएं कि हमारी मोहब्बत और मारिफत बढ़ जाए, या ये सवाल किया, ऐसा तारुफ कराएं कि हम मुशाहिदा ऐनी कर लें। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम नाराज हुए और नमाज का ऐलान करा दिया। इस कदर लोग जमा हुए कि मस्जिद छलक गई। आप मिंबर पर तशरीफ लाए और हम दो दुरूद के बाद तकरीर इरशाद फरमाई। मुस्तहिक़ सिफ़ात व शुक्र वो खुदा है जो अपनी नेमतों को रोक ले और किसी को कुछ न दे तो और ज्यादा अमीर नहीं हो सकता, और क्यों तो बख्शिश उसकी सरबत व दौलत में कमी नहीं कर सकती। हालांकि हर देने वाले का सिवाय खुदा के माल कम हो जाता है और हर न देने वाला सिवा खुदा के बुरा समझा जाता है। बिलाशुबा वो खुदा ही है जो अपने बंदों पर इहसान करता है और उन्हें नेमत, मनफियत और बड़े बड़े इनामात से नवाजता है। ये मखलूक उसकी अयाद है जिसकी रोजी का वो जिम्मेदार बना है, और जो कुछ ये मखलूक खाती है उसे मुकद्दर मुअय्यन फरमा देता है। वो खुदाई है जिसने रग़बत करने वालों और तलब करने वालों को वाज़ेह और साफ रास्ता बता दिया है। उससे जिस चीज का सवाल किया जाए इससे गैर सवाल शुदा चीजों के मुकाबले में ज्यादा सही नहीं कहा जा सकता। वो ऐसा अव्वल है जिससे पहले कुछ न था कि कोई चीज इससे पहले मानी जा सके, और ऐसा आखिर है जिसकी कोई इंतहा नहीं कि इसके बाद कोई चीज तस्लीम की जा सके। वो इससे माने है कि मर्दम के जज्म उस तक पहुंच सके या इदराक कर सके। उस पर जमाने के इनकलाब वारिद नहीं होते जिससे उसके अहवाल और मकामात में तगय्युर वाक़ हो। न वो किसी मकान में है कि उसके लिए नक़्ल व हरकत रवा हो सके। वो अगर इन तमाम चीजों को अता कर दे जिन्हें पहाड़ों की कानें और समंदरों की सीपियां देती हैं, जैसे चांदी, सोना, मोती, मरजान के खोशे, जब भी उसकी अता और बख्शिश पर कोई असर नहीं होता और उसकी नेमतों के खजाने कभी खत्म नहीं हो सकते। और उस खुदा के पास वो नेमताए बेपाया और बेनहा है कि आदमी उनसे आगाह नहीं, जिन्हें कभी भी अहले दुनिया की तलबगारियां तमाम नहीं कर सकेंगी। इसलिए कि वो ऐसा जव्वाद व सखी है कि जिसकी अता को सवाल करने वालों का सवाल कम नहीं कर सकता, और मुसलसल सवाल करने वालों की दरियोज़गिरी उसे बखील नहीं बना सकती। पूछने वाले देख और कुरान करीम ने उसके जिन सिफात की तरफ तेरी रहनुमाई की है उनकी पैरवी कर और उसी की हिदायत के नूर से रोशनी हासिल कर, और जिन सिफात के जानने का तुझे शैतान ने मुकल्लफ और पाबंद किया है, ना तरीका पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अशरे आइम्माए खुदा से उनका कोई सुराग मिलता है, उनका इरफान खुदा पर छोड़ दे। इसलिए कि खुदा का इंतहाई हक तुझ पर बस इतना ही है कि जो कुछ उसने बताया है उसे जान ले, और याद रख कि रासिखून फिल इल्म वो लोग हैं जिन्हें पर्दा-ए गैब और हिजाब इलाही के अंदर की नामालूम बातों के इकरार इल्म ने पर्दा-ए गैब में जाने से बेनियाज कर दिया, और उनकी मदह फरमाई कि ये जिस चीज को जानते नहीं इसके बारे में अपने इल्म का एतराफ कर लेते हैं, और जिन चीजों की गुना और जिस हकीकत के बारे में उन्हें लुत्फ व फिक्र का मुकल्लफ नहीं किया उनके बारे में जुस्तजू न करने ही को रुसूख फिल इल्म करार दिया है। लिहाजा इसी पर इक्तिफा कर और अपने मुख्तसर व माजूर अकील के सहारे खुदा की अजमत व जलालत का अंदाजा करने से बाज आ जा, वरना हलाक और बर्बाद हो जाएगा। बिलाशुबा वो कादिर कुदरत उनको काम को नाकाम बना देती है जो उसकी इंतहा व कुदरत का इदराक करना चाहते हैं।
اور وساوت سے مترا فکر جب اس کی مملکت کے پوشیدہ اسرار کی گہرائیوں تک پہنچنا چاہتی ہے اور قلب والہانہ طور پر اس کے صفات کی کیفیت معلوم کرنے پر توجہ کرتا ہے، اور جب عقل کی راہیں علم ذات حاصل کرنے کے لیے درجہ صفات تک پہنچ جاتی ہیں جہاں تک صفات نہیں پہنچ سکتے، تو خدا انہیں اس وقت روک دیتا ہے جب وہ دوسری چیزوں سے دامن جھٹک کر اس کی گناہ ذات کی معرفت کے لیے غیوب کی تاریکی میں مقام ہلاکت کو طے کر دیتی ہے۔ پھر یہ فکر جستجو پسند ناکامی کا اعتراف کرتی ہوئی لوٹ آتی ہے کہ نہ اس کی معرفت اپنی حدوں سے آگے بڑھ کر حاصل ہو سکتی ہے، نہ قلب بشر میں اس کی علو و شان اور جبروت و منزلت کا گمان بھی آ سکتا ہے۔ خدا نے غیر کسی مثال کو سامنے رکھے ہوئے خلق کو پیدا کیا اور بغیر کسی مقدار کی پیروی کیے ہوئے اس نے آفرینش کا کام انجام دیا۔ اس نے ہمیں اپنی ملکوت و قدرت دکھائی، وہ عجائبات دکھائے جو آثار حکمت پر زبان حال سے گویا ہے، اور مخلوقات کے اقرار احتیاج نے ان کا وجود قدرت خدا کے سہارے سے قائم کیا ہے۔ اس اقرار نے ہمیں یہ سمجھنے پر مجبور کیا کہ اس کی معرفت حاصل کرنے پر دلیل قائم ہو چکی ہے اور گنجائش گزر نہیں، اور اس کی بے مثال تخلیق اور پیدا کردہ چیزوں میں اس کی کاریگری و صنعت اور حکمت و دانائی کے نشانات اور جھنڈے گڑے ہوئے ہیں۔ بس جو کچھ اس نے پیدا کیا وہ اس کی حقیقت پر حجت اور دلیل ہے، اگرچہ وہ مانند نباتات و جمادات بے زبان ہی کیوں نہ ہو۔ بس ان موجودات کی تدبیر و نظم بجائے خود حجت و برہان گویا ہے اس کی خلاقیت پر۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ جو شخص تیری مخلوق کے اعتبار سے تجھے تشکیل دے، تیرے گوشت و پوست جوڑوں کی پیوستگی میں تیری نظیر دے، در حقیقت اس نے تجھے پہچانا نہیں اور یقین نہیں کیا کہ تیرا مثل مانند کوئی نہیں ہے۔ گویا متبعین بدھ کے تابعین مشرک و کافر کا یہ قول ہی نہیں سنا جب وہ قیامت کے روز کہہ رہے ہوں گے، خدا کی قسم جب ہم اے بتو تمہیں خدا کے برابر قرار دے رہے تھے سب گمراہی میں مبتلا تھے۔ بے شک وہ لوگ جھوٹے تھے جو تجھے اپنے بتوں سے تشبیہ دیتے یا اپنے وہم سے تجھے مخلوقات کے برابر قرار دیتے تھے اور صفات مخلوق کے ساتھ تجھے متصف جانتے تھے۔ انہوں نے اپنے دل سے تجھے عام جسم رکھنے والی چیزوں کی طرح تیرے اجزاء قرار دیے اور مختلف قوتیں رکھنے والی مخلوق پر اپنی ایجادات عقلی سے تیرا خیال کیا۔ میں گواہی دیتا ہوں جس کسی نے تیری مخلوق میں سے تجھے کسی کا ہم پایا بنایا اس نے گویا اسے تیرے برابر مانا، اور وہ قطعاً ان باتوں سے انکار کرتا ہے جن کے بارے میں تیری آیات محکم نازل ہوئی ہیں اور جن پر دلائل و بینات کے شواہد گویا ہیں۔ تو ہی وہ خدا ہے کہ تیرے لیے عقل کی انتہا دور رسی بیکار ہے کہ تو نہ ان کے افکار کی حدود میں کیفیت کے ساتھ سما سکے، ذہنی تصورات کے دائرے میں آ سکے اور اس طرح محدود ہو کر رہ جائے، اس لیے کہ محدودیت اور تغیر و لوازم امکان میں سے ہے اور یہ خدائے واحد کی شان نہیں۔ اسی خطے میں امیر المومنین علیہ السلام نے ارشاد فرماتے ہیں، خدا نے اپنی مخلوق کی بقا زندگی کو معین کیا ہے، اسے مستحکم اور استوار بنایا، اس کا بندوبست کیا اور اس میں کرم نمائیاں ملحوظ رکھی اور اسے اپنے مقصد حیات میں اس طرح متوجہ کر دیا کہ اب نہ وہ حدود منزل سے تجاوز کر سکتا ہے اور نہ منزل مقصود تک پہنچے بغیر دم لے سکتا ہے۔ جب اسے راہ مشیت پر راہروی کا حکم دے دیا گیا تو یہ بات اس پر گراں نہیں گزری، اور یہ کس طرح ہوتا جب